बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी दोस्तों, भाइयों, क्या हाल है? ठीक ठाक, उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो जनाब, आज आपको पेंट के बारे में बताऊंगा कि जब आप अपना घर पेंट करते हैं तो आप की बहुत ज़्यादा मजदूरी लग जाती है, बहुत ज़्यादा मटेरियल लग जाता है। आपको आइडिया नहीं होता कि आपके घर की मजदूरी कितनी है, जेन्युइन कितनी बननी चाहिए और कितना पेंट जो जेन्युइन है वो लगना चाहिए। क्योंकि हम लोगों को इन चीज़ों का आइडिया नहीं होता और हम ये सब चीज़ें कारीगर पे छोड़ देते हैं। और कारीगर जो अपनी मर्ज़ी का रेट आपको लगाते हैं, लेबर रेट आप अपनी मर्ज़ी का लगाएंगे। उसके बाद जो आपका मटेरियल है वो आप अपनी मर्ज़ी से यूज़ करेंगे। बहुत ज़्यादा वो वेस्ट करते हैं, ज़ाया करते हैं, क्योंकि वो जितना ज़्यादा पेंट मंगवाएंगे, लगाएंगे, जितनी ज़्यादा वो बकेट होगी, बाल्टी जितनी ज़्यादा वो यूज़ करेंगे, उनको उतना ज़्यादा फ़ायदा होगा। क्योंकि उनमें उसके उनका टोकन होता है, तो वो अपनी टोकन की लालच में बहुत ज़्यादा जो है पेंट वो आपका ज़ाया कर देते हैं, वेस्ट करते हैं। तो इन चीज़ों से बचने के लिए ये मैं वीडियो बना रहा हूँ। ये मालूमाती वीडियो आपने लाजमी देखनी है। अगर आपने घर घर पेंट करना है तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा मुफीद है। तो वीडियो शुरू करने से पहले आप भाइयों से रिक्वेस्ट है कि अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि इसी तरह के इंफॉर्मेटिव वीडियो आप तक पहुँचती रहें। तो जनाब, जब भी आप पेंट कराना होता है, जो आप कारीगर मंगवाते हैं उसको बताते हैं कि ये घर है, हमने पेंट कराना है, तो इसका कितना एस्टीमेट है, कितना इसका जो आप मुझे हमें मजदूरी बता दें, तो वो बाकी मटेरियल बता दें, आप कितना जो मटेरियल है वो यूज़ होगा। तो वो सबसे पहले जो कारीगर होता है वो आपके घर को डिवाइड करता है। वो डिवाइड करता है कमरों के हिसाब से। यानी अब अगर आपके घर में दो कमरे हैं या तीन कमरे हैं, बाकी बेडरूम है, सॉरी, किचन है, टॉयलेट है, गिराज वगैरह है या ड्यूटी वगैरह है, कोई इस तरह की चीज़ें हैं, तो वो सब चीज़ों को मिला के वो उनके कमरे बना लेगा। ठीक है, जो छोटी चीज़ें फॉर एग्जांपल किचन है और बाथ है, इन दोनों को मिला के वो एक ही कमरा जो है वो कंसीडर कर लेगा जी, ये एक कमरा है। ये आपका पूरा घर जो होता है, आउट साइड और इन साइड को सबको देख के दीवारों के साथ आप वो अपने जहन में एक आइडिया लगा लेता है कि ये इतने कमरों का काम है। तो इतने कमरे वो बनाया तो उसके बाद वो पर कमरे के साथ से वो अपनी कैलकुलेशन कर लेता है। फॉर एग्जाम्पल 10 कमरों का काम है, तो वो अपनी कैलकुलेशन करके आपको तकरीबन जो है, आप अपने मुंह से वो तकरीबन 50,000 बोलेगा या 40,000 बोलेगा, तो उसका वो जो है वो 30,000 तक जो है वो तकरीबन आपके साथ एग्री हो जाता है, या इससे थोड़ा कम भी हो जाता है। तो ये काम पे डिपेंड करता है कि आप सिंपल काम करवा रहे हैं या आप फिलिंग करवा कर जो है मजून लगवा के काम करवाए, वो साल से जो है उसकी लेबर जो है कम या ज़्यादा होती है। क्योंकि आमतौर पर जो ज़्यादा इधर लोग यूज़ करते हैं वो सिंपल जो होता है वो यूज़ करते हैं, बस डिस्टेंपर कराते हैं, फिलिंग वगैरह कराते हैं। तो अगर फिलिंग करवाएं तो उसका रेट थोड़ा ज़्यादा होता है, अगर फिलिंग के बगैर काम करवाएं तो उसका रेट जो है वो कम होता है। तो नंबर एक चीज़ ये आपको पता चल जाएगा कि आपने अपने घर को पहले डिवाइड कर लेना कमरों के हिसाब से। तो फिर आपने जब आप डिवाइड कर लेंगे आपको पता चला कि हमारा काम जो है इतने कमरों पर मुश्तमिल है। तो उसके बाद मैं आपको रेट बता देता हूँ कि जितने कमरे पर कमरे का रेट क्या है, इसका क्या क्या जो लेबर रेट है। उसके बाद मटीरियल जो है एक कमरे में कितना यूज होता है वो भी आपके साथ बताऊंगा। लेबर रेट अगर आप सिंपल घर को पेंट करवाना चाहते हैं, अगर आपका नया घर है, नीचे आपने सीलर वगैरह या प्राइमर लगाना और उसके ऊपर 2 कोट आपने डिस्टेंपर करने हैं, तो उसका रेट जो आजकल चल रहा है वो मिनिमम 3,000 से 4,000 तक जो जा रहा है। क्योंकि 3 से शुरू होता है, 2500 में लोग कर देते हैं। तो अगर क्योंकि वो जितना नया काम हो उतना ईजी होता है, तो वो लोग जो है 2500 से भी लेके 4,000 तक जो है लोगों को डिमांड करते हैं, 5,000 तक भी चले जाते हैं। तो वो तो डिपेंड करता है कि आपके साथ वो जो कारीगर है वो किस हिसाब से वो आइडिया लगा लेते हैं कि कैसी पार्टी है और इसको कितना रेट बताना है। क्योंकि इन लोगों ने काम भी करवाने होते हैं, तो उस हिसाब से वो थोड़ा ज़्यादा आपको बताएंगे। लेकिन आप अपने देन में रखें 2500 से जो है ना 3500 4,000 तक आपके देन में होना चाहिए कि हमारा काम किस नोयत का, उस हिसाब से जो आपने रेट उनके साथ तय करना। आपने अपने कमरों को डिवाइड करना, उसके बाद आपने इसको ज़रब दे रहे हैं 2500, 3,000 और 3500 के लगभग। ठीक है, ये आपको पता चल जाएगा हमारे घर का जो मजदूरी है उसकी कितनी बनती है, और उसके हिसाब से आपने फिर कारीगर को हायर करना, उसको बोलना, आप अपना आइडिया दो, वो आपको आइडिया देगा। उसके बाद आप जो है माइनस ज़रब कर लें कि हमारा आपके ख्याल से जो कितने पैसे बनते हैं और उसके ख्याल से कितने पैसे बनते हैं, उसमें आपका जो एग्रीमेंट है उसके साथ वो आपका ठेके का जो निज़ाम है, आपकी जो प्राइस है वो तय हो जाएगी और आपको भी आइडिया हो जाएगा कि हमारा इतना काम है। इसके बाद आ जाता है मटीरियल। आप सब लोग जो होते हैं उनका यही माइंड होता है कि कारीगर से पूछें मटीरियल कितना है, मटीरियल कितना लगेगा, तो वो जनाब अपने हिसाब से मटीरियल बताते हैं। तो वो
کچھ زیادہ بتاتے ہیں، جدھر 2 ڈرمیوں یا 3 ڈرمیوں کا کام چلتا ہے ادھر آپ کو 5 ڈرمیے بتائیں گے کہ اتنا آپ کا مٹیریل لگے گا۔ تو وہ ابھی جو مٹیریل سوری ابھی جو پینٹ کی پرائس ہے اس حساب سے اگر 1-2 ڈرمی بھی آپ کی زیادہ چلی جائے تو وہ تقریباً 10-12 ہزار روپیہ جو ہے وہ آپ کا ایزیلی چلا جائے گا۔ تو یہ ایک نارمل کمرہ ہوتا ہے 14-16 14-15 یا اس طرح کا 12-14 جو بھی ایک کمرہ ہوتا ہے، زیادہ جو سائز ہے یہی ہوتے ہیں، 16-18 بھی کر لیں۔ تو ایک کمرے کے حساب سے جو پینٹ عام نارمل یوز ہوتا ہے، اگر آپ کا نیا گھر ہے، اگر آپ نے نیچے پرائمر لگانا ہے تو پرائمر آپ کوشش کریں کہ ایک وال کوٹ ہوتا ہے وہ سفید سیمنٹ جو عام ہوتا ہے اس کو بھی ایک وال کوٹ ہوتا ہے، یا ایک آپ اس کو بھی چھوڑ دیں، آپ ایک جو ہلکا کوالٹی کا ہوتا ہے ڈسٹیمپر لو کوالٹی کا، آپ اس کو ایک نارمل سا کوٹ نیچے ڈلوا دیں نیچے لگوا دیں، پتلا کر کے اس کو بولیں کہ ایک پتلا کر کے کوٹ نیچے لگا دیں، اس کے اوپر آپ کا جو ہے 2 کوٹ جو آپ کے ڈسٹیمپر کے وہ اچھے سے لگا دیں۔ تو ایک کمرے میں جو آپ کا پینٹ لگے وہ 1 ڈرمی آپ اس کو مطلب لگا رہے ہیں، اگر آپ 1 ڈرمی یا 3 گیلن، 1 گیلن آپ کی چھت پہ لگ جائے گی، 2 گیلن سے آپ کی دیواریں سے آپ نکل جاتی ہیں کیونکہ اس میں کھڑکی بھی ہوتی ہے، دروازہ بھی ہوتا ہے۔ اگر 2 گیلنوں میں نہیں بھی ہوتا تو 3 گیلنوں میں ہر حال میں ہونا چاہیے، یعنی 1 گیلن چھت پہ، 3 گیلن جو ہے وہ آپ کی دیواروں پہ جو ہے اس سے آپ کا جو پینٹ ہے وہ ہو جاتا ہے۔ اگر آپ فلنگ کروا رہے ہیں تو فلنگ کا ریٹ تھوڑا زیادہ ہوتا ہے، وہ اس کی مزدوری بھی زیادہ ہوتی ہے اور اس میں آپ کا مٹیریل بھی تھوڑا زیادہ لگتا ہے، لیکن وہ حساب لگائیں تو وہ تھوڑا اس میں فرق جو رہ جاتا ہے وہ مزدوری سے رہ جاتا ہے، کیونکہ جب فلنگ آپ کرتے ہیں تو اس کے اوپر آپ کا ڈسٹیمپر جو ہے وہ کم یوز ہوتا ہے۔ اور ایک کمرہ جو آپ کو سائز بتایا 14-16 یا اس کے لگ بھگ جو کمرہ سائز عام نارمل ہوتا ہے اس میں تقریباً 1.5 ڈرمی جو ہے وہ فلنگ آپ کی لگ جائے گی، اس کے بعد آپ کی رگڑائی وغیرہ ہوتی ہے، اس کے اوپر سے آپ کا ڈسٹیمپر جو ہے وہ 2 گیلنوں سے بھی ہو جائے، 2 گیلن آپ دیواروں پہ کر لیں، 1 گیلن چھت پہ کر لیں تو پھر آپ کا 3 گیلن وہ ڈسٹیمپر لگے گا، لیکن اس کی مزدوری جو ہے وہ تقریباً 6,000 روپیہ یا 6,500۔ تو اگر آپ نے فلنگ کروا کے اپنے گھر کو پینٹ کروانا تو پھر آپ جو ایوریج ہے اپنے ذہن میں وہ 5 سے 6,000 یا 6,500 کے لگ بھگ جو آپ اپنے ذہن میں رکھے کہ اتنی ایوریج ہے، اتنا جو ہمارا خرچہ ایک لیبر جو ہے وہ ایک کمرے کا لے گی۔ اس حساب سے آپ نے اپنے سارے گھر کا جو مٹیریل ہے وہ بھی نکال لینا ہے کہ ہمارے گھر کے کتنے کمرے ہیں اور کتنی ڈرمی اس کو لگتی ہے، اس میں 24 کلو یا 23 کلو، 24 تو خیر نہیں ہوتا، 22 سے 23 کلو جو ہے وہ اس میں مٹیریل ہوتا ہے، تو جو چھوٹا بکٹ ہوتا ہے گیلن ہوتا ہے وہ 4 ہوں تو وہ ایک بڑی ڈرمی بنتی ہے، تو 4 یعنی 3 گیلن سے بھی آپ کا کمرہ ہو جاتا ہے۔ اگر آپ نے تھوڑا فلم وغیرہ نہیں کی تو ویسے کر رہے ہیں تو پھر آپ کا 4 گیلن یعنی 1 ڈرمی میں آپ کا ایک کمرہ جو ہے وہ ہر حال میں ہو جاتا ہے۔ اس سے زیادہ بالکل بھی آپ یوز نہ کروائیں، جو بھی کاریگر ملتا ہے اس کو بولے آپ نے اس کے اندر جو ہمیں پینٹ کر کے دینا ہے، یہ مٹیریل اس سے زیادہ آپ کو نہیں ملے گا۔ ٹھیک ہے، اس کے بعد دروازہ آ جاتا ہے، کھڑکی آ جاتی ہے، تو جو دروازہ ہوتا ہے اس پہ ایک واٹر جو ہوتا ہے وہ پیچھے بھی آپ کو نظر آ رہا ہے، ایک واٹر جو ہے ایک دروازے کے لیے کافی ہوتا ہے، یہ کوارٹر ہوتا ہے جناب دروازے کے لیے، یہ ایک واٹر کافی ہوتا ہے، اس سے آپ کا جو گھر ہے دروازہ اس کی بھی صحت ہو جاتا ہے۔ تو ڈرمی جو ہے وہ یہ ڈرمی ہوتی ہے، یہ سائز ہوتا ہے، ٹھیک ہے، یہ ایک کمرے کے لیے بہت ہے، کافی ہے، یعنی کم نہیں ہوگی زیادہ ہوگی، اس میں چھت بھی آپ کا ہو جائے گا اور آپ کی دیواریں بھی ہو جائیں گی۔ تو انشاءاللہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، ویڈیو پسند ہے تو چینل کو سبسکرائب کرتے ہیں اور ویڈیو کو بھی لائک کرتے ہیں، پھر انشاءاللہ ملاقات ہوگی۔ خدا